ایجوکیٹ بھی ہوتے طلب وہ سارے کر رہے ابھی انہوں نے والد صاحب بھی محفوظ کرتا اپنے یاد آ گیا مارو ٹھیک آیا صاحب مطلب بالکل میں کہ پاکستان بھی اور سناؤ کیا نا ٹھیک ہے دادا یہ ٹھیک ہے یہ تاثیریاں مان کے بھیجا تو یہ ٹھیک ہی کرتا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں. لوگ دپلومات کی طرف سے اور چودھری ملک طالب صاحب کی طرف سے راجہ پرویز اشرف کو ان کی طرف سے اعلان ہے کہ ہم مکمل تعاون کا اور راجہ طارق کیانی کو تعاون کا یقین دلاتے ہیں. تھوڑا سندھو نے بھی راجہ طارق کیانی اور راجہ پرویز اشرف اور راجہ جاوید اشرف کی حمایت کا اعلان کیا ہے. اس کے بعد مختصر وقت کے لیے میں گزارش کروں گا طارق کیانی صاحب سے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنی طرف سے راجہ جاوید اشرف برادر محترم وزیر اعظم پاکستان راجہ پریشر صاحب کی طرف سے اس بات پر نہ صرف آپ کا مشکور ہوں بلکہ دلی خوشی کا اور مسرت کا احساس کا اعلان کرتا ہوں کہ جس طرح آپ بھائیوں نے ان دو گاؤں کے تمام لوگوں نے بالخصوص ہمارے بھائی طالب نے ہمیں اپنی غیر مشروط جو سیاسی حمایت ہے
उसका यकीन दिलाया। मैं इस सियासी हमायत की यकीन के जवाब में एक ही बात कह के आपसे इजाज़त चाहूँगा कि जिस खलूस से आपने हमें, हमारी जमात और बिलखसूस हमारी जमात के टीम, हमारी जमात के कप्तान राजा अशरफ साहब को उनका एक अजीमुल मर्तबत ओहदा संभालने पर आपने न सिर्फ खुशी का इजहार किया बल्कि आपने उनके लिए तावन, मोहब्बत और साथ मिलकर हम कदम होकर उनके साथ चलने का यकीन दिलाया। हम भी सियासी तालिब इल्म हैं, हम भी सियासत को इबादत समझते हैं, ज़िम्मेदारी समझते हैं। हम भी आपको यकीन दिलाते हैं कि हमारी पूरी जमात, हमारे तमाम लोग, पूरी टीम, ये जो बाशमूल टीम कप्तान राजा अशरफ साहब, आप नए भाइयों को हम खुशी से अपने गले लगाते हैं, अपने साथ चलने पर अपने आप को मजबूत समझते हैं और आपके तावन से मैं समझता हूँ कि हमारी पूरी टीम को जो है वो नई क़ुव्वत और नया हौसला मिलेगा। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारी टीम जो कि राजा अशरफ साहब की टीम है, जो हमारी टीम के कप्तान हैं, उनकी ज़ेरे क़यादत पहले भी, अब भी और अब इससे भी बढ़कर हम बिला तफरीक वह उसका ताल्लुक़ किसी सियासी जमात से हो, किसी ख़ानदान से हो, हम खुदा को हाज़िर नाज़िर जानकर याद करते हैं कि हम बिला तफरीक तमाम तहसील के लोगों को जो यहाँ पर हमारे भाई हैं, बासी हैं, बसने वाले हैं, उनकी कोई भी मुश्किल है, कोई भी तकलीफ़ है, कोई भी उनके रास्ते का कांटा हो, उसको हम उठाना, अपनी आँखों से रास्ता साफ़ करना हम अपना मजहबी और सियासी फर्ज समझते हैं। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं राजा अशरफ साहब जो इस वक्त टीम कप्तान की अदम मौजूदगी में उनके फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं, एज़ ए मेंबर सूबाई असम्बली पुरज़ोर गुजारिश और ख्वाहिश का इज़हार करता हूँ कि जो भी इस इलाके में, ये मेरा हल्का भी है, आप जानते हैं, जो भी यहाँ के मसाइल हैं उनका ताल्लुक़ रोड से है, गैस से है, गली से है, पुलिस से है या किसी और मसले से, गैर मशरूत आप अपनी राजा साहब की हदायत के मुताबिक हस्बे मामूल इन लोगों के मुतालबात को मंजूर फरमाएँ और पहल में सबसे पहल इन भाइयों के मुतालबात को मंजूर कराकर यहाँ पर फ़र्क रफ्तारी और तेज़ रफ्तारी से जो भी कोई काम है उस पर अमल करा हूँ। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि आप परवरदिगार आलम मेरी इस तहसील के अंदर बसने वाले तमाम लोगों को, तमाम अफराद को, तमाम कबीलों को, तमाम यूनियन कौंसिल के माओ, बहनों, बुजुर्गों, बेटों को, बशमूल हमारी टीम को परवरदिगार आलम सही रास्ते पर, मुस्तकीम के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हमें अपनी टीम कप्तान राजा अशरफ के ज़ेरे हदायत, ज़ेरे क़यादत अपने लोगों की, अपनी आवाम की, अपने हल्का इंतखाब की खिदमत करने की जो ताकत है उसको पहले से भी दो चांद करे, उसको पहले से भी बढ़ाए ताकि हम अपना इस सियासी और मजहबी चीज़ों को पूरा कर सकें। मैं एक बार फिर अपने उन तमाम भाइयों का, तमाम दोस्तों का जो हमारे साथ जिन्होंने चलने का इरादा किया, ख्वाहिश की, मैं फिर एक बार उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और आपसे आखिरी बात कि सियासत के अंदर हमेशा हमारी टीम, हम अभी राजा अशरफ साहब पीछे एक बहुत खूबसूरत इफ्तार डिनर से खिताब करके आए कि कामों के अलावा भी आप जब कभी अपना वोट, अपनी राय, आप में से मुझे नज़र आ रहा है कि चंद बैरूनी दोस्त भी यहाँ पर मुझे उनके चेहरे नज़र आ रहे हैं कि वहाँ के ममालिक ने इसीलिए तरक्की की है कि वो लोग जब वोट या अपनी राय का इज़हार करते हैं तो वो बिला खौफ व खतर, बग़ैर लालच के, बग़ैर डर के, वो सही लोगों को, सही टीम को, सही टीम कप्तान को, बेहतर लोगों को अपनी वोट और अपनी राय उनके हक़ में इस्तेमाल करते हैं। और इस तरह फिर वो लोग, बेहतर लोग अपने इलाके की, अपनी तहसील की, ज़िले की, सूबे की, जहाँ तक उनकी मार होती है वो फिर बेहतर तरीके से खिदमत अंजाम देते हैं। इस तरह मुल्क, मुआशरा, लोग आस्ता आस्ता
आगे की तरफ सफ़र करें। यही मेरी आपसे गुजारिश भी है, यही मेरी इल्तिजा भी है कि जब भी इंतखाबात का वक्त आए आप खुदा को हाजिर नाज़िर जानकर बेहतर लोगों, अच्छे लोगों को, बहादुर लोगों को, वफादार लोगों को, लायक लोगों को, जो ऊपर जाकर जिस तरह राजा प्रेशर साहब आपकी वोटों से मुंतखब हुए और आज जलीलुल कदर होता पाकिस्तान का सबसे बड़ा होता, अगर परवरदिगार आलम की दुआओं, अपनी माँ की दुआओं या अपने पीरों की दुआओं के बाद अगर उसकी वजह बना तो वो उनकी वो अहलियत भी है, उनकी वो कॉम्पिटेंसी और उनकी वो काबिलियत भी है। अगर खुदा न खास्ता उनके अंदर वो काबिलियत ना होती, वो अहलियत ना होती, तो सवाल ही नहीं पैदा हो सकता कि वो पाकिस्तान के सबसे बड़े ओहदे पर, जहाँ पर उस वज़ीर-ए-आज़म को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और कोर कमांडर भी अंदर दाखिल होने से पहले सलूट लगाते हैं, तो ये उनकी सलाहियत और काबिलियत और उनकी जो है ज़हनी जो इस्तेदाद है, ये उसकी भी एक दलील है कि जब अच्छे लोगों को आप वोट देते हैं तो वो ऊपर जाकर भी अपना अच्छी जगह, अच्छी पोजीशन लेते हैं और वो अच्छी पोजीशन फिर अपने इलाके के लिए, अपनी तहसील के लिए, अपने गांव के लिए, अपने शहरों के लिए उस ताकत का इस्तेमाल करते हैं। आज अगर मेरे में राजा जावेद अशरफ के अंदर लाखों करोड़ों बल्कि अरबों रुपये की डेवलपमेंट फंड देने की वो ताकत पैदा हुई है, तो ये खुदा के बाद मैं समझता हूँ कि राजा प्रेशर साहब की वो काबिलियत और वो सलाहियत है कि वो पाकिस्तान को सबसे बड़े ओहदे पर पहुँचे। और आज हमारा तहसील भी लाड़काना, मुल्तान और इस तरह की तहसीलों की तरह यहाँ पर भी अरबों खरबों के काम हो रहे हैं, दमादम मस्क अंदर हो रही है। हम भी सुबह से शाम तक जुटे हुए हैं कि ये उदा अल्लाह ताला ने हमें दिया है। राजा प्रेशर साहब की अल्लाह ताला ज़िंदगी लंबी फरमाए, उनको सेहत दे और उनको अपने इलाके की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। आप सब तो राजा तारक यानी साहब, राजा जावेद अशरफ साहब, मुमताज़ साहब ने यहाँ अपनी बरादरी समेत आपकी हमायत का ऐलान किया है और तालब संधू साहब की बरादरी यूके में वैदाताबाद है, उन्होंने भी वहाँ पर फ़ोन करके आपको अपनी आपके हमायत का यकीन दिलाया है, आपके साथ है, आपके साथ काम। अब मैं ऐसी शख्सियत को दावत खिताब दे रहा हूँ जो सूरत में राजा परवेज़ अशरफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की है। ये वो तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, मैं यहाँ इनको कहता हूँ अवामी वज़ीर-ए-आज़म। आपकी तालियों की गूंज में राजा जावेद अशरफ साहब आपसे औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब तालब संधू साहब, पंडाल में बैठे हुए मेरे बुज़ुर्ग, मुझे आज यहाँ बड़ी खुशी हुई कि ये जुडिशरी की भी एक धोख है। माशाल्लाह यहाँ सेशन जज और सिविल जज साहबान भी यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, ये मेरे लिए बड़ा एज़ाज़ है। मेरे नौजवान साथी सब की खिदमत मेरा सलाम। आज से चंद दिन पहले मेरे पास तालब संधू साहब और कुछ मेरे बाकी दोस्त तशरीफ़ लाए वहाँ इस्लामाबाद में, तो उन्होंने कहा कि राजा साहब आप वहाँ आ रहे हैं तो आप हमारे घर भी आएँ। तो मैंने इनसे कहा जब वो मेरा अपना घर है, आप मेरे भाई हैं, मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम हैं, काबिल कदर हैं, तो मैं वहाँ आऊँगा और आपके पास भी यहाँ आऊँगा। तो लिहाजा आज आपकी खिदमत में हम खुद सारी पूरी टीम राजा साहब के, आपके ख़ादम वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान राजा प्रेशर के बेटे राजा खुर्रम परवेज़ अशरफ और उनके छोटे बेटे बैरिस्टर शाहरुख परवेज़ अशरफ भी यहाँ हैं, लिहाजा आपके दरबार में हाज़िर हैं। मैंने वहाँ अफ्तार पार्टी थी, मलिक अयूब साहब की यहाँ भी बातें की, शायद आपके कुछ मेरे बुज़ुर्ग और नौजवान साथी वहाँ पर थे। मैंने वहाँ भी ये बात की, मैंने कहा कि सियासत से बालातर, सियासत से बढ़कर एक बात जो हमें इलाकाई सोचनी चाहिए और ये सोच उभरनी चाहिए कि जिस तरह अंग्रेज़ ने कहा था कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब, अगर अहल आदमी के हवाले आप आज अपनी या कल या आने वाला दिन जब भी इलेक्शन हो वो अमानत आप उसके हवाले करेंगे जो कि मोहर है उस पर्ची के ऊपर, तो मैं ये समझता हूँ कि फिर हालात बेहतर हो जाते हैं।
میں نے کہا کہ یہ تحصیل گجر خان بڑی بہادروں، دلاوروں، نشان حیدروں، غازیوں اور شہیدوں کی سرزمین. یہاں پر آپ دیکھیں کہ ہماری اس محفل میں 2 جج صاحبان بھی یہاں تشریف فرما ہیں. بڑے اہل قلم اور اہل علم لوگوں کی یہ تحصیل ہے. اور اگر ہم فیصلہ ایسا کریں، قطع نظر اس میں کہ ماضی میں کسی نے کیا کیا، میں کبھی کبھی جذباتی ہو جاتا ہوں، اپنی تقاریر میں بھی جذباتی ہو جاتا ہوں. پھر وہ بقول شاعر کہ وہ کہتے ہیں نا کہ ماضی میں نہیں جانا چاہیے، مستقبل کو دیکھنا چاہیے، کہ نگاہیں جم جاتی ہیں جن کی مستقبل کے چہرے پر، وہ ماضی کی بے رحمی کو دہرایا نہیں کرتے. ہم نے ماضی کی بے رحمی کو نہیں دہرانا. 30-35 سال اس تحصیل گجر خان کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا. آپ یقین کریں کہ یہ رمضان شریف کا مقدس مہینہ ہے. جس دن آپ کا خادم راجہ پرویز اشرف وزیر اعظم پاکستان بنے، انہوں نے مجھے بلا کر، میرے بڑے بھائی راجہ طارق کیانی صاحب کو بلا کر، اپنے بیٹوں کو بلا کر انہوں نے ایک ہی بات کی. انہوں نے کہا کہ میری مصروفیات کی ابھی انتہا ہے، میرے سامنے پورا پاکستان ہے، میرے دورے ہیں، ہر شہر میں ہیں، دنیا کے دورے ہیں، باہر بیرونی ممالک کے دورے ہیں، لیکن یاد رکھنا جن لوگوں نے میرے سر پر یہ تاج سجایا ہے وزارت عظمیٰ کا، وہ کبھی ان کو رسوا نہ کرے، ان کو پریشان نہ کرے. یہ ان کی مہربانی ہے، یہ تحصیل گجر خان کی مہربانی ہے کہ آج میں اس منصب پہ پہنچا. اللہ تعالیٰ کی مہربانی کے بعد، اپنے ماں باپ کی دعاؤں کے بعد، اپنے اساتذہ کرام کی دعاؤں کے بعد، اگر یہ منصب دینے والا کوئی تھا تو وہ گجر خان کی عوام تھی، وہ گجر خان کی عوام تھی. لہٰذا میرے دوستوں اور بزرگوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پنڈال میں ہر شخص، چاہے اس کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے رہا یا ہے یا رہے گا، لیکن میں یہ ہر کو کہتا ہوں کہ آپ سارے وزیر اعظم پاکستان ہیں، سارے. آپ یہ دیکھیں کہ تاریخ اس چیز کی گواہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی مہربانی کی، اتنا بڑا کرم کیا اس پورے خطہ پٹھوار پہ کہ جب سے پاکستان بنا ہے یہ پہلا پٹھواری وزیر اعظم ہے جو آپ کا وزیر اعظم. یہ پہلا وزیر اعظم ہے پٹھوار کے بعد جو کہ تحصیل گجر خان کے سینے پہ آگے 2 نشان حیدر سجے ہیں اور تیسرا نشان وزیر اعظم جو آپ کے سینے پہ سجا ہے وہ وزیر اعظم کا. تو میرے دوستو، یہ رب کا بڑا کرم ہے، یہ رب کا بہت بڑا کرم ہے. ہمیں عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، محنت کے ساتھ، لگن کے ساتھ، سچے دل کے ساتھ لوگوں کی خدمت کرنی اور بلا تفریق کرنی. میں نے کہا کہ یہ شرط نہیں ہے کوئی. طالب صاحب سے میں آپ سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ یہ کوئی شرط نہیں ہے کہ ہم آپ کے ضمیر خریدیں، آپ کی وفائیں خریدیں کسی لالچ کے تحت. نہیں، پیار وہ ہوتا ہے جو بے لوث ہو. میں نے پہلے بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے کہ وہ انصاف کی ترازو اٹھا لے، اور اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کے اس بات کا عہد کر لیں کہ اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ہے کہ اپنی امانتیں اہل لوگوں کے حوالے کرو. لیکن جب آپ اس پرچی کے اوپر مہر مارنے کے لیے جائیں تو آپ، خدا اور آپ کے درمیان کوئی تیسرا بشر نہیں ہے، تیسرا شخص نہیں ہے. خدا کو حاضر و ناظر جان کر آپ جہاں بھی آپ کا دل کرے گا ان ناموں میں راجہ پرویز اشرف، راجہ طارق کیانی یا ہمارے مخالف و سیاسی بھائی، کسی کے بارے میں کوئی گند یا گندے الفاظ یا غلیظ قسم کی باتیں نہیں کرنا چاہتا. نہ ہمیں ہمارے ماں باپ نے یہ درس دیا ہے، نہ ہمارے اساتذہ کرام نے یہ دیا. عزت ہر کسی کی کرنی چاہیے. یہ سیاست کا میدان ہے. میں ان سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں گو کہ میرا مرتبہ جو ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعاؤں سے یہ عہدہ دیا ہے، ابھی مجھے ان کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے کسی محفل میں. جب آپ وزیر اعظم پاکستان ہوں تو پھر اپنے مرتبے کے مطابق بات کرنی چاہیے. لیکن میں ان سے یہ گزارش کروں گا، جو بھی میرا سیاسی بھائی سیاست کرنا چاہتا ہے، الیکشن لڑ لیں گے. جب آئیں گے الیکشن لڑ لیں گے. پرچی کا استعمال بھی جہاں کوئی کرے گا ہمیں منظور ہے اور قبول ہے. آگے بھی کرتے رہیں
5 इलेक्शन हारे हैं इस तहसील गुजर खान में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ना वफा बेची ना कदमों में कोई लर्ज़िश आई। मैं उस वक्त भी ये कहता था और मेरा भाई भी ये कहता था कि राजी रहूंगा मौला जैसे तेरी रजा, वतइज़्ज़ु मन तशा व तज़िल्लु मन तशा। ये फैसले ऊपर हैं, ये आसमानों के ऊपर हैं। मैं हमेशा कहता हूँ कि इस पाकिस्तान में बड़े बड़े जागीरदार, बड़े बड़े सरमायादार, बड़े बड़े नवाब, बड़े बड़े पीर, हम तो मेरे दोस्तों और बुजुर्गों पठवार के एक मिडिल क्लास से भी नीचे दर्जे के इंसान हैं। एक आम घर में आंख खोलने वाले हैं। यतीमी में हमने पला है, हमारी पैदाइश जो है वो यतीमी में हुई है, जो परवरिश है। लेकिन मेरे रब का ये करम था कि आज अल्लाह ताला ने इतना बड़ा ओहदा पूरे तहसील गुजर खान को दे दिया, वज़ीर आज़म पाकिस्तान। इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है, हम आजिज़ बंदे हैं, कमज़ोर बंदे हैं, खताकार बंदे हैं। लेकिन मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, एक बात का आपको ख्याल रखना पड़ेगा कि अभी फैसले सही है। ये इस्लाम की रूह से भी है कि मोमन एक सुराख से बार बार नहीं डसा जा सकता। तो हम तो 5-5 बार डसे गए, 5-5 बार। क्या MNA MPA यहाँ नहीं रहे? इससे पहले गो कि उनकी अहलियत नहीं थी कि वो कोई अच्छी वजारत लाते या किसी अच्छे ओहदे पे पहुँचते, लेकिन हमारे फैसले गलत होते रहे। यह हमें सोचना पड़ेगा। मैं नहीं कहता कि हम फरिश्ते हैं, अगर हम गलत लोग हैं या काम सही नहीं करते रिजेक्ट करें, कोई तीसरा लाएं, कोई चौथा लाएं, कोई 5वां लाएं, लेकिन फैसले अच्छे होने चाहिए। फैसले अच्छे होने चाहिए मेरे दोस्तों। ये किस तरह हो सकता है कि आपने टिकट जो है वो जर्मनी का कटाया है, जहाज़ उड़ पड़ता है, आप दुआ करते हैं कि परवरदिगार से सऊदी अरब उतार में उम्रा कर लूँगा। नहीं, जहाँ का टिकट होगा वहाँ जहाज़ उतरेगा। लिहाजा अपने फैसले अच्छे करें, अच्छे करें। फैसले अच्छे करेंगे तो फिर इस तरह रिजल्ट भी अच्छे आएंगे। फैसले अच्छे करेंगे। आपने अपने उस खादम को मुंतखब करके भेजा, उसने परवरदिगार की मेहरबानी से अपनी कारकर्दगी आपके कदमों में ढेर कर दी। इससे बड़ा ओहदा क्या हो सकता है वज़ारत? इसको कहते हैं अहलियत, इसको कहते हैं लीडरशिप, इसको कहते हैं अकल, विजडम, कैलिबर। ये लोग होते हैं जो जब ये अच्छे फैसले हों तो फिर मेरे दोस्तों तहसीलें, ज़िले, डिवीज़न, सूबे, फिर मुल्क तरक्की करता है। तो मेरी आपसे ये गुजारिश है कि जो भी आप फैसला करेंगे हमें कबूल होगा। जहाँ भी आप मोहर लगाएंगे जब इलेक्शन आएगा वो हमें कबूल होगा। आज कोई इलेक्शन नहीं है, कोई पर्ची नहीं। आज हम राजा परवरिश के हुक्म के मुताबिक करिया करिया, गाँव गाँव, टोक टोक, यूनियन कौंसल वाइज, तहसील, शहर में आपके खिदमत में हाज़िर हो रहे। जो आपने मेहरबानी की, राजा परवरिश को मेंबर कौमी असम्बली बनाया, राजा तारक कियानी साहब को मेंबर सूबाई असम्बली बनाया, हम आपके दरबार में हाज़िर। यहाँ पर मसाइल के एक अंबार हैं। आप यकीन करें, खुदा की कसम उठा के कहता हूँ कि ये तहसील गुजर खान जिस तरह मैंने कहा है सबसे बहादुर तहसील, लेकिन इसकी ना कोई सड़क है, ना कोई गली है, ना गैस है, गैस तो दूर की बात, ना कोई बिजली के अभी तक काम बाकी है। हमने बहुत सारी कोशिश की थी कि मुकम्मल हो, लेकिन ये क्या था? ये था कि हमारे पास लीडरशिप अच्छी नहीं थी। ये काम ऐसे नहीं थे। आज ये रेले रेस है। आज हमें डंडी वो किसी ऐसे मोड़ पे देते जहाँ रोडें बनी होती, जहाँ गैसें लगी होती, जहाँ बिजलियाँ लगी होती, तो हम शायद कोई और काम करते, यूनिवर्सिटियाँ और बनाते, कॉलेजेस और बनाते, अपने बच्चों को रोज़गार देते। लेकिन हम तो इस दलदल में से अभी बाहर नहीं आ रहे। मैं जहाँ जाता हूँ वो कहते हैं राजा साहब गली साड़ी तक है जी, थला ध्यान करें, सड़क साड़ी तक है, असा को गैस को नहीं, असा को बिजली को नहीं, असा ने बच्चे बेरोज़गार नहीं। लिहाजा मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अभी हमने मिलकर सब ने, छोड़ दो, ये मैं हमेशा कहता हूँ कि जब इनकी ज़रूरतें हों तो फिर पार्टियाँ बदली करते हैं। मैं आपको दोष कोई नहीं देता। जहाँ पर ये जितने मेरे बुजुर्ग और नौजवान साथी बैठे हैं, नहीं, मैं कहता हूँ कमांडर, लीडर हु शोज़ द वे, लीडर होता है जो रास्ता दिखाता है। आपका क्या कसूर है? या वो बिकते रहे हैं ऊपर से, आपका क्या कसूर है? कभी मुस्लिम लीग नून, कभी मुस्लिम लीग काफ, कभी जनरल मुशर्रफ की फलानी पार्टी,
کبھی جناب فلاں پارٹی، کبھی فلاں پارٹی. آج جناب یہ جماعت گندی تھی، آج گندی ہے جناب. ہوں میں اتھا پہ رہا اتوں اٹھیا اتھا پہ رہا ہالے اس نے جہاز نہیں اڈیا تو دوئی نہیں دروٹنیاں پر پہ رہا. یار بڑی ثابت قدمی اور وفا. ہوں تساں لوگ ہوش نے ناتن لبو میرے بزرگ اور جتنے نوجوان ساتھی ہو. جیڑا آدمی چنگے کام کر سی، جیڑا آدمی تساں نے بچیاں نا روزگار نا بندوبست کر سی، جیڑا تساں نیاں گیساں لاوے، جیڑا تساں نیاں بجلیاں لاوے، جیڑا تساں نے روڈ بناوے، خدا کی آدر ناظر جان کے مور اس نے نا پر جان دیو. میں تساں کیا انہاں کسے نے جفیاں ٹچیا ہے. ماوے چاچے نے جفے 30-35 سال لگنے دے. وہ ماما جی پاپا جی چاچا جی یار تم نے جفے ہی مارنے تھے تو جاؤ کسی اور جگہ پر جا کر بیٹھو. یہ اسمبلیاں جفے مارنے کی نہیں ہے، وہاں پر کارکردگی ہے. وہاں پر جب اٹھتے ہیں تو پالیسیز کے اوپر بولنا پڑتا ہے، قانون کے اوپر بولنا پڑتا ہے، صحت کے اوپر بولنا پڑتا ہے، ترقیاتی کاموں کے اوپر بولنا پڑتا ہے. تو وہ جس لئے اتھا وہ بولنا میں پھر اتھا کوئی انڈیویجل نہ نہیں بولنا کہ یاد رکھے اتھا پھر گجر خان بولنا. وہ آنے نا گجر خان نا اگر کوئی مٹی نہ مادو ہے انگوٹھا چھاپ ہے پچھلے بینچاں پر بیٹھنے والا ہے اتنا گجر خان نہیں. میرے دوستوں اور بزرگوں بدنامی جفے مارنے اور کھوتیاں نہ افسوس کرنا کوئی اور سیاست ہے. یہ ماما چاچا پاپا جی آخنا کوئی اور سیاست ہے. قومی اسمبلی بہنا جتھے پورے پاکستان نہیں اماجگاہ ہے، دانشگاہ ہے، جتھے بڑے بڑے فلاسفر، بڑے بڑے ایجوکیٹڈ، بڑے بڑے تعلیم یافتہ، بڑے بڑے ڈاکٹریٹ کی ڈگریاں لے کے بیٹھے. اتنے جانا ایک انڈر میٹرک بیٹھ گیا تو پاپا جی چاچا جی بڑا کرنا. دسو کچھ کھانے نہیں بےزتی تھی ہے کہ دسو ہے بےزتی؟ تو پھر اس گلے کی سوچو، اس گلے کی سوچو اور یہ پلے بن کے نو یہ روز گلاں شاید تساں نال نہ ہو سکن. باقی اتنے تساں گل کیتی ہے گیس نہیں، اتنے گل کیتی ہے گلی نہیں، اتنے گل کیتی ہے کسی سڑک نہیں. میں غیر مشروط کوئی شرط نہیں. ووٹ اس نے دل ہو سی جتھے مرضی دیا ہے، اسا کوئی شرط نہیں لانا، شرط میں پیار نہیں ہونا. جتھے مرضی ووٹ دیا ہے، جتھے مرضی ووٹ دیا ہے، لیکن تساں نے بنیادی کام راجہ پرویز اشرف نے حکم نے مطابق انشاءاللہ تعالیٰ اساں اس کی مکمل کر سبحان اللہ. آخر ہے میں جناب طالب سندھو صاحب تساں نی فیملی نا، تساں نی عزیز و قارب نا، جج صاحب میں تساں نا مشکور ہاں. تساں نے بیٹے سول جج میں ملے رکھا ہے انہوں نے مشکور ہاں. اتنے میرے کلاس فیلو بیٹھے بڑے عرصے بعد میں کی ملے، میں انہوں نے مشکور ہاں. جذبی صاحب شمسی صاحب یہ ہوں اتنا عرصہ ہو گیا اور اج انہیں جفا ماریا ملنا چاہیے سی نا یا یہ مارے کو آ رہا ہے. لیکن چودھری ممتاز صاحب یہ اتنا تشریف فرمان. میرے سارے بزرگ میں نہ لینا چاہنا، میں سارے کی جاننا نہ اور شکلہ نہ، لہٰذا میں تساں مشکور و ممنون ہاں. میرے دوستوں اور بزرگوں ایک ہی نعرہ ہونا چاہیے، وہ یہ ہونا چاہیے گجر خان نہیں تعمیر و ترقی تے صحیح فیصلے پر مور. بس یہ پیغام لے کے گلی گلی کوچے کوچے پھیل جاؤ. تو میں تساں کی دس دیا اگر تساں لک بن کے دا، اگر تساں ارادہ پختہ کر لیا تو میں تساں اس محفل آخنا کہ خدا نے قسم چاہ کے آخنا انہاں دیاں ضمانتاں ضبط کرا کے کہ سبق دے دے سا جہاں 30-35 سال گجر خان نال کھلواڑ کیا. آخر کا نعرہ جڑا میں مارنا زور نال آکھیا زندہ باد پاکستان.